नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पी न्यूज़। मैं हूं बशनाज। पेश दिन भर की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नज़र। पहलगाम हमले में कश्मीरी मुलव्वस नहीं, असल हकीकत NIA रिपोर्ट के बाद सामने आएगी, वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला। ईरान ने एक मरतबा फिर इसराइल पर मिसाइलों की बौछार कर दी। हमलों में कम अज़ कम 7 अफराद हलाक। इसराइल और ईरान के दरमियान 12 रोज़ा जंगबंदी, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ऐलान। इसराइल ईरान तनाज़े ने तेहरान को मुस्लिम दुनिया की क़यादत का किरदार दिया है, महबूबा मुफ्ती। शादी के लिए दी जाने वाले हुकूमती इमदाद को तालीमी काबिलियत से मशरूत नहीं किया जाना चाहिए, सकीना यतू। पाकिस्तान डिपोर्ट की गई खातून को 10 दिनों के अंदर वापस लाया जाए, जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट का हुक्म। त्राल में एक सिख नौजवान की पुरअसरार हलाकत, सिख और मुस्लिम बरादरी का बड़े पैमाने पर एहतजाज। और फ़लस्तीन में मज़ीद कम अज़ कम 25 अफराद हलाक, इसराइली फ़ौज ने की बिला इश्तियाल सैकड़ों अफराद पर फायरिंग। अब खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन, जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने पहलगाम हमले पर बात करते हुए कहा कि ये बहुत बड़ी बात है कि पहलगाम हमले में मुलव्वस अफराद गैर मकामी थे, इसमें कश्मीरी की कोई मुदाखलत नहीं थी। उमर अब्दुल्ला के मुताबिक जिन लोगों ने यह दहशत गर्द हमला किया वो सभी यहाँ के नहीं थे। वज़ीर आला ने इन बातों का इजहार आज गुलमर्ग में मीडिया नुमाइंदों के साथ गैर रस्मी गुफ्तगू के दौरान किया। उमर अब्दुल्ला का ये बयान एक ऐसे वक्त में आया जब कौमी तहक़ीक़ाती एजेंसी NIA ने 2 रोज़ कबल 2 मकामी शहरियों को हिरासत में लेकर कोर्ट से 5 रोज़ा तहवील हासिल की। हिरासत में लिए गए पहलगाम इलाके के 2 शहरियों पर पहलगाम हमले में मुलव्वस अफराद को पनाह फराहम करने के साथ साथ दीगर लॉजिस्टिक मदद देने का इल्ज़ाम है। वहीं उमर अब्दुल्ला ने कहा कि असल हकीकत NIA की मुकम्मल तहक़ीक़ात के बाद ही सामने आएगी। एक दौर ऐसा था कि लग रहा था कि शायद दोबारा यहाँ गोल्फ खेला ही नहीं जाएगा, लेकिन हमारे जो मुकामी MLA और आज के प्रोग्राम के मेज़बान जनाब फारूक शाह साहब की कोशिशों का नतीजा है कि अब 9 होल जो हैं वो खेलने के लिए अब तैयार किए गए हैं। जो बाकी 9 बचे हैं उनको अगले 1-2 महीने में पूरे किए जाएंगे और उम्मीद की जा रही है कि इस साल के एंड में एक अच्छा टूर्नामेंट जो है हम यहाँ रख पाएंगे। अब बड़ी बात पहले यह है कि जनाब इसमें कोई लोकल इन्वॉल्वमेंट नहीं थी। जो भी इसमें जिन्होंने बंदूकें चलाई, जिन्होंने 26 लोगों को मारा, वो सारे बाहर के थे। अब NIA के इन्वेस्टिगेशंस के तहत 2 ऐसे लोग गिरफ्तार हुए हैं जिन्होंने वहाँ इन लोगों की मदद की, और शायद NIA ने यह भी कहा कि इन लोगों से ज़बरदस्ती मदद ली गई। इन्होंने खाना वगैरह दिया लेकिन इनके साथ ज़बरदस्ती हुई। अब इन्वेस्टिगेशन चलने दीजिए, उसके बाद जो चार्जशीट वगैरह होने हैं वो NIA की तरफ से पेश होंगे। इसराइल और ईरान ने मंगल के रोज़ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से मशरिकी वस्ता में हलचल मचा देने वाली 12 रोज़ा जंग के खात्मे के लिए तजवीज़ करदा जंगबंदी के मंसूबे को कबूल कर लिया है। अमरीकी सदर ने तेहरान की जानिब से कतर में अमरीकी फ़ौजी अड्डे पर जवाबी मिसाइल हमले के बाद जंगबंदी माहदे का ऐलान किया था। दोनों फरीकों की तरफ से माहदे की मंजूरी उस वक्त सामने आई जब मंगल की सुबह तेहरान ने इसराइल को निशाना बनाने वाले मिसाइलों का हतमी हमला किया, जिसमें 7 इसराइली हलाक हो गए हैं, जबकि इसराइल ने तुलू फजर से कबल ईरान भर में कई मकामात को निशाना बनाते हुए फ़ज़ाई हमले किए। वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने कहा कि इसराइल ने ट्रंप के साथ मिलकर ईरान के साथ 2 तरफ़ा जंगबंदी पर इत्तफाक किया है। वहीं ईरान के सरकारी टेलीविज़न ने इतला दी कि जंग बंदी सुबह 7:30 बजे नाफिज हुई, लेकिन ईरानी हुक्काम ने ट्रंप के ऐलान के बाद कोई तबसरा नहीं किया। PDP की सदर महबूबा मुफ्ती ने मंगल को कहा कि इसराइल और ईरान के दरमियान तनाज़ा ने तेहरान की हैसियत को मुस्लिम दुनिया के लिए कायदाना किरदार तक पहुँचा दिया है, क्योंकि उसने वाशिंगटन और यरूशलेम को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया है। साबिक वज़ीर आला ने कहा कि मैं ईरानी क़यादत, उसकी मुसल्लह अफवाज और अवाम के हौसले और अज़म को सलाम पेश करती हूँ कि उनके पास जौहरी हथियार नहीं थे, उनके पास सिर्फ अकीदा और शहादत की ख्वाहिश है। उन्होंने कहा कि ईरान ने अमेरिका और इसकी लेपडॉग रियासत इसराइल को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया।
آج امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جنگ بندی کی بات کر رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ اب تک کی جنگ کا نتیجہ امریکہ اور اسرائیل کی توقعات کے بالکل برعکس رہا ہے۔ دیکھیں، ہم تو ایران کی جو لوگ ہیں، وہاں کی عوام، وہاں کی فوج، وہاں کی لیڈرشپ کو سلام کرنا چاہتے ہیں کہ انہوں نے بالکل نہتے ہاتھوں سے، ان کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں تھا شہادت کے جذبے کے بغیر، ایمان کے بغیر انہوں نے امریکہ جیسی سپر پاور کو اور ان کا جو بغل بچہ ہے اسرائیل کو گھٹنوں پہ لایا کہ آج مجبور ہو گئے ٹرمپ قطر کو کہنے کے لیے کہ بھائی اسرائیل تیار ہے سیز فائر کے لیے، آپ ایران کو بنائیے۔ تو میں سمجھتی ہوں یہ ہمارے لیے بحثت ایک مسلمان، میرے لیے فخر کا وقت ہے، اور میں چاہتی ہوں کہ جو باقی مسلم ممالک ہیں وہ بھی اسے سبق سیکھے، جنہوں نے اس وقت میں، اس مشکل دور میں ایران کا ساتھ دینے کے بجائے زبانی خرچہ چلایا، اور اس میں چائنا اور روس کا بڑا اچھا رول رہا، اور امریکہ نے نہ چاہتے ہوئے بھی انوٹنگلی انہوں نے ایران کو ایک ایسے مقام پہ پہنچایا جہاں مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے کئی ملکوں پہ حملہ کیا، عراق، سیریا، افغانستان، مگر ایران نے ان کو چنے چبائے۔ وزیر صحت اور تعلیم سکینہ یتو نے کہا کہ شادی کے لیے دی جانے والی حکومتی امداد کو تعلیمی قابلیت سے مشروط نہیں کیا جانا چاہیے، اور وعدہ کیا کہ حکومت ماضی کے ایک حکم نامے پر نظر ثانی کرے گی جس میں معاشی طور کمزور طبقات سے تعلق رکھنے والی لڑکیوں کی شادی کے لیے مالی امداد کے حصول کی خاطر 8ویں پاس ہونا لازمی قرار دیا گیا ہے۔ ان باتوں کا اظہار سکینہ یتو نے سری نگر میں میڈیا نمائندوں کے ساتھ بات چیت کے دوران کیا۔ انہوں نے کہا کہ شادی ایک مقدس اور ذاتی معاملہ ہے اور اس سے کبھی بھی تعلیمی قابلیت کے ساتھ نہیں جوڑا جانا چاہیے۔ یہ شرط 2 سال قبل LG منوج سنہا کی زیر قیادت انتظامیہ کے تحت لاگو کی گئی تھی، جس میں شادی کی امداد کے حصول کے لیے لڑکی کے لیے 8ویں جماعت پاس ہونا لازمی قرار دیا گیا تھا، تاہم ہم نے اس پر اختلاف کیا اور ہم اس سے متفق نہیں ہیں۔ میریج اسسٹنس اسکیم جو ہے وہ چل رہی ہے، اور اس اسکیم میں جیسے آپ نے دیکھا ہوگا پہلے اس میں 50,000 میریج اسسٹنس دیا جاتا تھا ایک لڑکی کے لیے، لیکن اب اس کو عمر عبداللہ صاحب نے اپنی کیبنٹ بجٹ سپیچ میں جب انہوں نے اعلان کیا ہے اس کو 50 سے لے کے اب 75 تک کیا جائے گا، اور اس میں الیکشن سے 2 سال پہلے، یہ آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے اور آپ کو اس کو آگے لے کے جانا چاہیے، الیکشن سے 2 سال پہلے اس میں ایک آرڈر آیا تھا جس میں یہ کہا گیا تھا کہ اب اس میں کوالیفیکیشن بار ہوگا، لیکن اس ٹائم بھی ہم نے اس کو کرٹیسزم کیا ہے کہ آپ میریج اسسٹنس دے رہے ہو تو کوالیفیکیشن بار کیا کرے گا اس میں۔ اب میں اس کو آلریڈی پرپوزل بنا رہی ہوں، کوالیفیکیشن بار ختم کریں گے کیونکہ لڑکی کی شادی کرنی ہے، تو اس میں کوالیفیکیشن بار کا کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے، تو اس کو ہم دیکھ رہے ہیں۔ جموں کشمیر اور لداخ ہائی کورٹ نے حکومت ہند کو ہدایت دی ہے کہ پہلگام دہشت گردانہ حملے کے بعد پاکستان ڈپورٹ کی گئی خاتون رکشندہ راشد کو واپس لایا جائے۔ عدالت نے کیس کی سماعت کرتے ہوئے کہا کہ انسانی حقوق انسانی زندگی کا سب سے مقدس جز ہے۔ عدالت نے حکم جاری کرتے ہوئے کہا کہ رکشندہ راشد کو واپس لا کر 10 دنوں کے اندر جموں میں ان کے شوہر کے حوالہ کیا جائے۔ یاد رہے رکشندہ ایک پاکستانی شہری ہیں، لیکن ان کی شادی ہندوستانی شہری شیخ ظہور احمد سے ہوئی ہے، جن کو پہلگام دہشت گردانہ حملے کے بعد ملک بدری کی مہم کے دوران طویل مدتی ویزا یعنی LTV اور خراب صحت کے باوجود پاکستان بھیج دیا گیا تھا۔ پلوامہ ضلع کے ترال کے درم گنڈ علاقے میں ایک سکھ نوجوان کی پر اسرار ہلاکت کے بعد مقامی سکھ اور مسلم برادری نے بڑے پیمانے پر احتجاج کیا۔ احتجاجی مظاہرین نے ہلاکت کو بے ایمانہ قتل قرار دیتے ہوئے اس میں ملوث افراد کی فوری گرفتاری اور انہیں کیفر کردار تک پہنچانے کا مطالبہ کیا ہے۔ یاد رہے گزشتہ شام ایک مقامی سکھ نوجوان سرجیت سنگھ عرف شنٹی کی لاش ایک درخت پر لٹکی ہوئی پائی گئی۔ اس واقعے کے بعد علاقے میں صف ماتم بچ گیا۔ آج اس معاملے کو لے کر مقامی سکھ برادری سمیت مسلم آبادی نے مشترکہ طور پر احتجاج کیا۔ انہوں نے آری پل ترال سڑک پر ٹریفک کی نقل و حرکت کو بھی بند کر دیا۔ احتجاجی مظاہرین قتل میں ملوث افراد کو گرفتار کر کے سلاخوں کے پیچھے دھکیلنے کا مطالبہ کر رہے تھے۔ پروٹیسٹ اس لیے ہو رہا ہے کہ یہاں ایک غریب بچہ جس کا قتل ہوا ہے اور اس کو
बहुत बेरहमी से उसकी टांग भी तोड़ी गई है, उसके जिस्म पर बहुत सारे दाग भी हैं, उसका बाजू एक भी टूटा गया है। एक ऐसा ड्रामाई अंदाजे में कत्ल करके कातली ने इसको एक टहनी के साथ बांध कर लटका कर रख दिया था, लेकिन इसके पैर ज़मीन पर थे। लेकिन इससे साबित होता है कि ये मरा हुआ लटकाया गया। ये हमारा अपना बयान है और मैं पूरा ये इस पर विश्वास रखता हूँ कि ये कातिल ने कत्ल किया है और ये मर्डर केस है। ये सेल्फ इसने किसी किस्म की कोई अपनी हरकत की करनी होती तो 2 किलोमीटर दूर क्यों जाता, ये अपने घर में ही ऐसा काम कर सकता था। तो लिहाजा हमको पूरा भरोसा है कि इसका कत्ल हुआ है और ये कत्ल जो है इसका पूरा तहकीकात होनी चाहिए, एडमिनिस्ट्रेशन इसके पीछे है। मैं चाहता हूँ कि हमारी जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो इसमें किसी भी किस्म की कोई कसर बाकी नहीं रखेगी और ये दूध का दूध और पानी का पानी निकाल के हमारे सामने पेश करेगी। नाज़रीन, इसके साथ खबरों का आज का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी अगर खुदा लाया। पी न्यूज़ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हाँ, अगर आप हमारा एक खबरनामा फेसबुक पेज पी न्यूज़ पर देख रहे हैं तो इसको ज़रूर फॉलो कीजिएगा। दीजिए अपने मेज़बान बशीर नाज को इजाज़त। खुदा हाफिज़।